अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, पीटीआई के साथ वही हुआ है जिसका खदशा जाहिर किया जा रहा था कि पीटीआई के मेंबरान के इस्तीफ़े एक तो मंजूर नहीं होंगे। पहली बात तो ये कि सारे मेंबरान इस्तीफ़े देंगे नहीं, और अगर देंगे तो फिर उनके मंजूर नहीं होंगे। ये मैंने पहले भी विला किया था जिस दिन पीटीआई ने इस्तीफ़े दिए थे। स्पीकर कौमी असम्बली जिस दिन इस्तीफ़ा देकर गए थे, और जिस दिन वज़ीर आज़म का बल्कि इंतखाब हो रहा था, तो इंतखाब से कुछ देर पहले इन्होंने इस्तीफ़े ऐलान किया था शाह महमूद कुरैशी ने। अब इस्तीफ़े तो चले गए हैं कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट में। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर इस वक्त मुस्तफ़ी हो चुके हुए हैं। उनका इस्तीफ़ा इसलिए मंजूर हो चुका हुआ है क्योंकि स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर साहब ने कौमी असम्बली के इजलास के दौरान ऑन द फ्लोर यानी अपनी नशस्त पर बैठकर ऐलान किया था पूरे हाउस के सामने। तो इसलिए उनका तो तस्दीक हो गई। उन्होंने जब खुद ऐलान कर दिया तो ये तस्दीक है, तो उनका फौरी ज़ाहिर इस्तीफ़ा मंजूर हो जाना था। तो अब शेड्यूल भी आ गया है स्पीकर के इलेक्शन का। स्पीकर के इलेक्शन का शेड्यूल जो है वो जारी किया गया है कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट की जानिब से। 16 अप्रैल को शाम 4 बजे इलेक्शन होगा। 15 को कागजात नामजदगी 15 अप्रैल को जमा होंगे, यानी परसों, आज 13 है, तो 15 अप्रैल को कागजात नामजदगी जमा होंगे स्पीकर कौमी असम्बली के लिए। और अपोजिशन ज़ाहिर इलेक्शन लड़ रही है। अपोजिशन ने अभी उम्मीदवार का बाज़ाब्ता कोई ऐलान नहीं किया। मैं गुज़श्ता रात पार्लियामेंट लाजिस गया तो वहाँ पे मैंने नून लीग और पीपल्स पार्टी के अहम रहनुमाओं के दरमियान मुलाकातें, मीटिंग्स मुसलसल होते हुए देखी, जो मीडिया में तो रिपोर्ट नहीं हुई अभी तक। उस मीटिंग में खुर्शीद शाह थे, नवीद कमर थे, पीपल्स पार्टी की तरफ से 2 ये रहनुमा थे, नून लीग की तरफ से 3 अहम रहनुमा थे, अयाज सादिक, ख्वाजा साद रफ़ीक और राना सनाउल्लाह। इनकी मीटिंग्स होती रही हैं। अभी भी इस वक्त जब मैं प्रोग्राम कर रहा हूँ तो मुसलसल राबते हैं। अपोजिशन, मैंने अपोजिशन जमातें कहा है, अब तो हुकूमत में चली गई हैं, तो पीपल्स पार्टी और नून लीग की मुशावरत चल रही है। स्पीकर का ओहदा पीपल्स पार्टी को मिलने का इम्कान है। उसके लिए पहले नवीद कमर और खुर्शीद शाह का नाम आया था, अब राजा परवेज़ अशरफ का भी नाम आया है सामने। तो ये 3 रहनुमा हैं। शाजिया मरी का भी डिस्कस होता रहा है। तो इनमें से बहरहाल कोई स्पीकर किसी ने बनना है, लेकिन ये अपोजिशन, ये जो पीपल्स पार्टी और नून लीग पर डिपेंड करता है कि वो किस पर इत्तेफाक करते हैं। वो भी नाम सामने आ जाएगा तो मैं बताऊंगा आपको भी, वो भी शेयर करूंगा। लेकिन जो तनाज़ा इस वक्त खड़ा हुआ है वो डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी और कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट के दरमियान तनाज़ा खड़ा हुआ है, और दोनों जो हैं आमने सामने आ गए हैं। डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी ने हुक्म जारी कर दिया, इस्तीफ़े जमा हो गए कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट में। उसके बाद अब क्योंकि स्पीकर नहीं है तो डिप्टी स्पीकर मामला चला रहे थे, वो भी मुतनाज़ा तरीके से चला रहे हैं। अब अपोजिशन ने यह तो कहा है कि भाई 16 को जो इजलास होगा 16 अप्रैल का, वो उसकी सदारत डिप्टी स्पीकर नहीं कर सकेंगे, ये क्योंकि वो उन्होंने इस्तीफ़ा जमा करा दिया है। तो अब वो इस्तीफ़े जब तक मतलब जमा तो हो गए हैं, मंजूर हो ना हो, लेकिन वो सदारत नहीं कर सकते इजलास की 16 अप्रैल की। ये पीपल्स पार्टी और नून लीग ने ये ऐलान किया है रहनुमाओं ने कि डिप्टी स्पीकर को सदारत नहीं करने देंगे। अब अयाज सादिक ही सदारत करेंगे क्योंकि वो पैनल ऑफ चेयरमैन के मेंबर के तौर पर उनका नाम उस वक़्त के स्पीकर असद कैसर अनाउंस करके गए हैं। तो तनाज़ा ये चल रहा, ये भी मुतनाज़ा है उनकी सदारत का मामला भी आने वाले इजलास में। लेकिन कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट और डिप्टी स्पीकर के दरमियान जो तनाज़ा चल रहा है कि कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट ने पीटीआई के मेंबरान के इस्तीफ़े मंजूर करने से इनकार कर दिया है। ये बहुत बड़ी ख़बर है कि क्योंकि इसका खदशा मैंने पहले भी ज़ाहिर किया था कि भाई इनके इस्तीफ़े मंजूर होंगे नहीं। इन्होंने, हो सकता है पीटीआई ने जानबूझ के ये तरीका इस्तेमाल किया हो। इन्होंने क्या किया है,
انہوں نے کمپیوٹر پہ ایک استعفیٰ لکھوایا ہے، اس میں نام اور حلقے کی جگہ پر خانہ جو ہے خالی چھوڑ دیا گیا ہے، اور وہی پیپر ایک ہی کمپیوٹرائزڈ جو لکھا ہوا استعفیٰ ہے وہ تمام ممبران کو دیا گیا ہے کہ بھائی آپ جہاں جہاں نام کا خانہ خالی ہے اور حلقے کا خالی ہے اور دستخط کی جگہ پر دستخط کر دیں، تو اپنا نام فل کر کے حلقہ فل کر کے اور جمع کرا دیں۔ یہ انہوں نے استعفیٰ طریقہ کار یہ اڈاپٹ کیا ہے ساروں کے لیے تقریباً۔ ویسے استعفیٰ اپنے ہینڈ رائٹنگ میں لکھی ہو تو بھی تصدیق کے لیے بلایا جاتا ہے۔ ویسے اصولاً جو قومی اسمبلی سیکریٹریٹ میں ہوتا رہا ہے ماضی میں کہ اگر کسی رکن نے اپنے ہاتھ سے ہینڈ رائٹنگ سے بھی لکھ کر دی ہے تو بھی ان کو تصدیق کے لیے اگر کوئی ذرا برابر بھی شک ہو تو تصدیق کے لیے بلایا جاتا ہے۔ تو اب پی ٹی آئی نے تو ہینڈ رائٹنگ سے تو ممبران سے نہیں لکھوائی، کمپیوٹرائزڈ لکھوائی ہے، اس کی وجہ سے باقی نام اور حلقے کی جگہ پہ پین کے ساتھ فل کرایا ہے خانہ۔ تو قومی اسمبلی سیکریٹریٹ نے ان کو مشکوک قرار دے دیا ہے استعفوں کو، اور استعفے منظور کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ قومی اسمبلی سیکریٹریٹ کا موقف یہ ہے کہ بھیا ایک تو جو ایک ہی فارمیٹ میں ایک ہی ریزن کمپیوٹر پہ لکھا ہوا استعفیٰ تمام ممبران کا، یہ کیسے پاسبل ہے کہ سارے ممبران کی ایک ہی ریزن ہو؟ استعفے کے لیے مختلف ریزنز بتائی جاتی ہیں، ریزن بھی لکھی جاتی ہے، کوئی مجبوری کوئی ریزن ہوتی ہے، تو اس لیے یہ مشکوک استعفے ہیں، اور لہٰذا ہم ان تمام ممبران کو فرداً بلائیں گے استعفے کی تصدیق کے لیے کہ وہ واقعی انہوں نے استعفیٰ اپنی مرضی سے دیا ہے، کسی کا دباؤ نہیں ہے، ان سے زبردستی استعفیٰ دلوایا نہیں گیا، یہ تصدیق ہوگی، اس کے بعد ان کے استعفے منظور ہوں گے۔ تو اس وقت اس ڈپٹی اسپیکر اور قومی اسمبلی سیکریٹریٹ کے درمیان اس پر تنازع چل رہا ہے، لڑائی چل رہی ہے۔ یہ پہلے بھی اس طرح ہی ہوا تھا، میں نے آپ کو ویلاگ میں بتایا تھا کہ 2014 میں بھی یہی سین پی ٹی آئی کے ساتھ ہوا تھا۔ انہوں نے ساروں نے استعفے دیے تھے پارلیمنٹ کے اوپر لعنتیں وغیرہ بھیج کر، تو اس کے بعد پھر کچھ عرصہ یہ باہر رہے، روڈوں پر پھرتے رہے، سڑکوں کی سیاست کرتے رہے عمران خان اور ان کے ساتھی۔ بعد میں پھر یہ قومی اسمبلی میں واپس آ گئے تھے اور استعفے انہوں نے واپس لے لیے تھے۔ تو کیونکہ اس میں ظاہر استعفے واپس دلوانے میں اس وقت کی اپوزیشن جماعتوں کا کردار تھا، اس وقت کی اپوزیشن جماعتیں یعنی پیپلز پارٹی اپوزیشن لیڈر تھے خورشید شاہ، اور ان کو ایاز صادق اسپیکر تھے، تو ایاز صادق کو، نون لیگ کو، میاں نواز شریف کو، وزیر اعظم تھے میاں نواز شریف، ان کو خورشید شاہ نے اپوزیشن لیڈر نے یہ مشورہ دیا تھا کہ پی ٹی آئی کے ممبران کے استعفے منظور نہیں کرنے، کیونکہ یہ باہر گئے پارلیمنٹ سے تو یہ زیادہ خطرناک ہوں گے۔ ہم چاہتے ہیں کہ یہ بھٹکے ہوئے لوگ ہیں پی ٹی آئی کے، اور یہ گمراہ قسم کے لوگ ہیں، ان کو پارلیمنٹ کے اندر لائیں تو ان کو ہم یہاں پہ ان کی تربیت کریں گے، لڑائی جھگڑا بھی کریں گے، گالم گلوچ بھی کریں گے، لیکن ہم نے ان کے ساتھ لڑائی جھگڑا نہیں کرنا، گالم گلوچ نہیں کرنی، ہم نے ان کی تربیت کرنی ہے، لرننگ کرنی ہے، کیونکہ پہلی دفعہ گھر سے اٹھ کے آ گئے ہیں، بہت زیادہ تعداد جو ہے اسی طرح کی ہے، باقی کچھ پرانے پارلیمنٹرین سینئر ہیں۔ سچی بات یہ ہے، یہ رویہ پی ٹی آئی کا جو ہے یہ باقی سیاسی جماعتوں کا اس طرح نہیں ہے۔ تو خورشید شاہ نے کوششیں کی، نون لیگ کو قائل کیا تھا کہ استعفے منظور نہ کریں، تو ان کے استعفے منظور نہیں ہوئے تھے۔ اس کے بعد یہ پھر واپس آ گئے تھے ایوان میں، اور انہوں نے اپنا جو کیا ہوا فیصلہ یعنی یو ٹرن اس کو آپ کہہ سکتے ہیں، یو ٹرن لے لیا تھا، استعفے دے کر واپس لے لیے تھے۔ تو ابھی بھی یہ امکانات موجود ہیں کہ پی ٹی آئی استعفے واپس بھی لے سکتی ہے۔ یہ جذباتی فیصلہ کر دیتے ہیں اور اس کے بعد ان کو عقل آتی ہے، اس کے بعد سوچ آتی ہے کہ یار یہ تو غلط فیصلہ ہم نے کر دیا۔ تو اب بھی انہوں نے استعفے منظور کرانے کے لیے جلد بازی تو کر رہے ہیں، وہ اس لیے کر رہے ہیں تاکہ نون لیگ کا، پیپلز پارٹی کا جو تمام سیاسی جماعتیں متحد ہوئی ہیں ان کا کام بگڑے، اس پارلیمنٹ کو
यानी बेवकूफ़ करना है, बेतौकीर करना है, अहमियत घटानी है पार्लियामेंट की। और ये सोच कर बैठे हैं पीटीआई के लोग, इमरान खान और उनके साथी, कि हमारे इस्तीफ़े मंजूर हो जाने से शायद असम्बली ख़त्म हो जाएगी। और इतने सारे हलके हैं जी, इन पे ज़मीनी इंतखाबात कैसे पॉसिबल है? ज़मीनी इंतखाबात नहीं हो सकेंगे तो जनरल इलेक्शन हो जाएंगे जी, आम इंतखाबात हो जाएंगे, माहौल बन जाएगा इलेक्शन का। ये तो अब इन जमातों की भी ख्वाहिश थी, डिमांड ही इन जमातों की थी। पीटीआई की तो कभी डिमांड नहीं रही कि वक्त से पहले अर्ली इलेक्शन हो। पीटीआई तो चाह रही थी कि भाई मुद्दत पूरी करें असम्बलियाँ। ये परवेज़ इलाही साहब ये कह रहे थे कि भाई असम्बलियाँ मुद्दत पूरी करें, अभी को रिसेंटली भी उन्होंने कहा था। तो पीटीआई की तो असम्बलियाँ मुद्दत असम्बलियों की पूरी करने का प्लान था, लेकिन अब उनके हाथ से गेम निकल गई है। तो अब ये कह रहे हैं कि जी वक्त से पहले इलेक्शन हो, हम इस्तीफ़े देंगे और दे दिए हैं और ये मंजूर हो जाए। लेकिन ऐसा होता हुआ मुझे नज़र आ नहीं रहा। वो इसलिए क्योंकि इस्तीफ़े मंजूर ही नहीं होंगे इनके। और जो मेंबरान अगर तस्दीक के लिए जिनको फ़र्दन फ़र्दन बुलाया जाएगा, तो ये भी मैं आपको नोट करके रख लें मेरे जुमले, कि बहुत सारे मेंबरान मुकर जाएंगे। ये माजी में भी हुआ है। इवन नून लीग के 2 बंदे मुकर गए थे। आपको याद होगा कि जब ये पीडीएम और अपोजिशन, नून लीग, पीपल्स पार्टी, जेयूआई सारी जमातें अपोजिशन में थी, तो मौलाना ने फैसला कराया था कि जी पीडीएम के प्लेटफार्म से तमाम मेंबरान जो है मेंबरान असम्बली वो इस्तीफ़े दे देंगे। तो बिलावल भुट्टो जरदारी ने, वो भी थे इसमें पीडीएम में शामिल, बिलावल भुट्टो जरदारी ने तमाम मेंबरान का ऐलान किया था कि उनके इस्तीफ़े मेरे पास आ गए हैं। मौलाना फजल रहमान ने कह दिया कि जी मेरे मेंबरान के तमाम जो इस्तीफ़े हैं वो मेरे पास आ गए हैं। मरियम नवाज़ ने ऐलान किया था कि नून लीग के तमाम मेंबरान के इस्तीफ़े भी मेरे पास आ गए हैं। लेकिन 2 मेंबरान नून लीग के ऐसे थे जो जज्बाती हो गए। एक मुर्तज़ा जावेद अब्बासी जो साबिक डिप्टी स्पीकर कौमी असेंबली रहे हैं, दूसरे थे साजिद खान, ये एबटाबाद हरीपुर वाली साइड से, एबटाबाद से थे, वो रुकने कौमी असेंबली। ये दोनों जज्बाती हो गए। इन्होंने जाके न आओ देखा न ताओ देखा, इन्होंने जाके स्पीकर कौमी असेंबली उस वक़्त के जो थे असद कैसर, उसके पास जाकर कौमी असेंबली सेक्रेटेरिएट में जाकर इस्तीफ़े जमा करा दिए। अब उसके बाद स्पीकर ने असद कैसर ने इनको बुलाया तस्दीक के लिए। तो ये परेशान हो गए कि यार ये तो तस्दीक के लिए बुला लिया है, तो इसका मतलब है ये हमारे इस्तीफ़े मंजूर होने जा रहे हैं, फिर क्या होगा। तो ये परेशान हुए थे। तो इन्होंने वहाँ पे स्पीकर के पास जाकर मुकर ही गए कि नहीं जी, ये हमने इस्तीफ़े नहीं लिखे, तो ये हुआ था, तो वो हुआ था। तो आएँ शाएँ दाएँ बाएँ करके इन्होंने सब समझ ले कि वो मुकर ही गए। तो ये पीटीआई के लोगों ने भी यही करना है। पीटीआई के लोगों से ज़बरदस्ती समझे बहुत सारे लोगों से इस्तीफ़े लिए गए हैं। दिल्ली तौर पर ये राज़ी नहीं होते। एक बंदा काउंसलर जो होता है वो अपना इख्तियार और काउंसलरशिप आसानी से नहीं छोड़ सकता, समझ रहे हैं ना। एक बंदा दखल पे बैठा हुआ है, उसके पास अख्तियार है, चाहे छोटी कैबिन ही हो या छोटा दुकान हो, उस पे दखल पे बैठा है, वो कमा रहा है, उसका निज़ाम चल रहा है, वो दखल का अख्तियार नहीं छोड़ना चाह रहा होता। काउंसलरशिप एक बंदा नहीं छोड़ना चाह रहा होता, छोटा ओहदा होता है। लेकिन ये तो कैसे पॉसिबल है कि रुकने कौमी असेंबली जो करोड़ों रुपए लगा के, कौमी असेंबली के इलेक्शन पे करोड़ों रुपए लगा के इन्वेस्ट करके वो बड़ी मुश्किल से कौमी असेंबली में मुंतखब होकर पहुंचता है, तो उसको ये भी यकीन नहीं होता कि दोबारा वो एमएनए बनेगा भी या हरवाया जाएगा। क्योंकि यहाँ पे तो इसी तरह ही निज़ाम पाकिस्तान है, पाकिस्तान जिंदाबाद, और पाकिस्तान में इलेक्शन तो इसी तरह ही होते हैं, या हरवाए जाते हैं या जितवाए जाते हैं, या सेलेक्ट किया जाता है या हरवाया जाता है। तो ये पाकिस्तान में इसी तरह की तारीख़ रही है। तो आगे अल्लाह करे बेहतर हो, निज़ाम बेहतर हो। ये जमातें जो हुकूमत में आई हैं ये तो कोशिश कर रही हैं, इनका ऐलानात तो इन्होंने किए हैं कि भाई हम इंतखाबी इस्लाहात करेंगे, शफाफ इंतखाबात कराएंगे, ये ऐलानात तो हुए हैं। अल्लाह करे ऐसा ही हो। लेकिन माजी में बहरहाल मैं कह रहा था कि ये जो एमएनएज़ मुंतखब होके आए हैं करोड़ों रुपए लगा के बड़ी मुश्किल से, तो ये कैसे पॉसिबल है कि वो आसानी से
استعفے دے دیں گے، تو دلی طور پر بہت سارے ایم این ایز نے استعفے نہیں دیے، اور اگر وہ تصدیق کے لیے گئے تو پھر وہ بہت سارے مکر بھی سکتے ہیں، ان کے استعفے منظور نہیں ہوں گے۔ اس طرح پھر پی ٹی آئی کو خوف ہے کہ پی ٹی آئی پارٹی جو ہے ٹوٹ جائے گی، تتر بتر ہو جائے گی، تو اس لیے وہ فردن پی ٹی آئی بھی نہیں بھیجنا چاہ رہی تصدیق کے لیے کسی بھی ممبر کو، کیونکہ ان کو بہت سارے ممبران پر خود کو بھی بھروسہ نہیں ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ مکر جائے، پھر ہم ہاتھ ملتے رہ جائیں۔ تو اس وقت استعفے کا بڑا ایک سوالیہ نشان بنا ہوا ہے پی ٹی آئی کے ممبران کا کہ استعفے منظور ہوں گے بھی یا نہیں ہوں گے، لیکن لڑائی چل رہی ہے، ایک تنازع ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی اور قومی اسمبلی سیکریٹریٹ کے درمیان چل رہا ہے، اور ڈپٹی اسپیکر بھی 16 اپریل کو، یعنی ابھی 2 دن کی کہانی ہے، 3 دن کی، 3 دن کے بعد ڈپٹی اسپیکر بھی اگر یہ جو حکومت میں گئی ہیں جماعتیں، یہ ڈپٹی اسپیکر کو صدارت نہیں کرنے دیتی، تو اس کے بعد تو ڈپٹی اسپیکر کا اختیار بھی ختم ہو جائے گا، وہ قومی اسمبلی سیکریٹریٹ کو پھر پریشرائز بھی نہیں کر پائیں گے کہ جی زبردستی استعفے منظور کرو۔ تو مجھے پی ٹی آئی کے ممبران کے استعفے منظور ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے، تو گیم پی ٹی آئی کے ہاتھ سے نکل چکی ہے، اور گیم انہوں نے خود بگاڑی ہے۔ انہوں نے بروقت فیصلہ کرنے کے بجائے بہت لیٹ کر کے فیصلے کر رہے ہیں۔ اس حوالے سے مزید جو بھی اپڈیٹ آتی رہے گی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ میرے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔